इशू आखिर क्यों दूसरों के मसले मसाइल में इतनी फंस रही है जबकि ये खुद इतनी दुखी बीवी है। इसके पास इतने दुख हैं, इतने मसाइल हैं। इसके हस्बैंड की एक के बाद एक शादियां, फिर उसकी बीवियों का मर जाना, फिर शादी। तो इसके इतने दुख के बावजूद क्यों ये दूसरों की लाइफ में इतना इंटरफेयर होने लगी है। चलिए जी, आज हम लोग बात कर लेते हैं इन्हीं सारे यूट्यूबर्स के मुतालिक जो कि आजकल वाबेला मचा हुआ है, दिलबर का, फातिमा का। क्योंकि दिलबर ने कर ली है दूसरी शादी और सितारा क्यों चुप है, क्यों नहीं बोल रही। तो आज हम लोग इन्हीं सबको एक्सपोज करने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अनदर न्यू रिएक्शन ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, जहाँ रखे। ये वो घराना है जो शादियों के नाम पर बहुत ज़्यादा फेमस है। तो आज मैं बात कर रही हूँ सितारा यासीन के इस टब्बर की, जहाँ पर आपको हर एक की 2 शादियाँ, 3 शादियाँ, 4 शादियाँ मिलेगी। अम्मा समेत अब्बा, बाप, बहन, भाई, यहाँ तक के बच्चे, हर एक की 3 से 4 शादियाँ तो मिलेंगी ही मिलेंगी। और साथ साथ मैं बात कर रही हूँ इशू व्लॉग की, जो आजकल दिलबर से बहुत ज़्यादा पंगे ले बैठी है। क्योंकि अपने आप को वायरल करने के लिए कोई ना कोई तो ऑप्शन होना चाहिए ना। तो इसने सोचा बहती नदियाँ में मैं भी हाथ धो दूँ और दिलबर से लूँ पंगा, क्योंकि आजकल दिलबर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं। जबकि इशू को खुद अपने घर में इतने सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है, लेकिन उसने ये सब छोड़ा क्योंकि उसको दिलबर की लाइफ में ज़्यादा इंटरफेयर करना था। क्योंकि व्यूज़ का ताल्लुक है, इन सब का ताल्लुक क्या है, जस्ट व्यूज़ और डॉलर। डॉलर इनका असल मकसद होता है, ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो ज़्यादा डॉलर आएंगे। तो इसने टारगेट किया है दिलबर यासीन को। आजकल ये दिलबर से पंगा ले रही, क्योंकि सितारा यासीन की तो ये फ़ैन है, उसी के नक्शे कदम को फॉलो कर रही है। अब इसके सारे व्लॉग्स का भी फुर्सत से तो देखें, आपको पता चलेगा ये कितना बड़ा ड्रामा क्रिएट करती है और कितना लोगों को बेवकूफ़ बना रही है। ऐसा लगता है कि जैसे हम कोई पाकिस्तानी सीरियल, या बल्कि मैं कहूँगी इंडिया का कोई सीरियल। याद है हम लोग एक सीरियल आता था, अगर आप लोग थोड़ी सी अपनी मेमोरी पे जोर डालें, एकता कपूर का एक ड्रामा आता था। तो उस ड्रामे को हमारी सितारा यासीन ने और इशू ने इतना ज़्यादा दिल पे और दिमाग पे ले लिया ना, उसका एक एक सीन इनके जहनों में रच बस गया है। तो इन लोगों के जहन में पहली शादी, दूसरी शादी, तीसरी शादी, बच्चा, मौत, ज़िंदगी। अच्छा, मज़े की बात ये, इस इशू की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा जो है ना तकलीफ़ों में गुजरी है। इसका हस्बैंड इतने ढूंढ ढूंढ के काली कलोटियाँ बीवी लेके आता है, इतनी उनसे मोहब्बत जताता है, दिखाता है, और फिर शादी के चंद महीनों बाद ही वो मर जाती हैं। इशू की ऐसी बद्दुआ लगती है, वो बेचारी मर जाती हैं। अच्छा, इतनी खूबसूरत बीवी छोड़ के इसके गेंडे मियाँ को ऐसी काली कलोटियाँ बीवी पसंद आती है, और फिर उनके मरने के फौरन बाद फिर शादी कर लेता है। तो ये एक ड्रामा है, ज़्यादा व्यूज़ लेने का, हमदर्दी लेने का। क्योंकि इसने सोचा जिस तरह सितारा यासीन फेमस हुई है, मैं भी ऐसी ही फेमस हो जाऊं, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे व्यूज़ आएँ। लेकिन बदकिस्मती से इशू के ज़्यादा से ज़्यादा 8,000, 9,000, कभी कभार कोई वीडियो बहुत ज़्यादा चली जाती है जिसमें ये जनाजे और डेड बॉडियाँ दिखाती है ना, तो वो ज़रा क्रॉस कर जाती हैं 20,000, 25,000, 30,000 तक। तो इतनी नहीं जा रही कि कोई बेचारी की वीडियो जाए मिलियन और बिलियन में, और ये बन जाए दूसरी सितारा बीबी, मजलूम बीबी। तो ये अपने आप को बहुत ज़्यादा सितारा से कंपेयर करती है। अभी इशू ने दिखाए कि मुझे दिलबर ने ऐसा कहा, दिलबर ने दिखाया मुझे इशू ने ऐसा कहा, इंस्टा पे ये बातें हुई, वो बातें हुई। और देखे, मैंने कहा था ना, ये बंदी सिर्फ अपने आप को फेमस करने के लिए झूठ बोल रही है। उसने इसका चट्टा कुट्टा खोल दिया, सारे मैसेजेस दिखा दिए, सारी वॉइस सुना दी, जिसमें इसने कहा कि मुझे वायरल होना है, मेरी वीडियोस कम्युनिटी पर लगा दो। अब बताओ, जिसको इतना दुख हो, जिसकी लाइफ में इतनी परेशानियां हो, इतनी टेंशनें हो, एक के बाद एक सौतन सर पर आकर बैठ जाती हो, इसका मियाँ तो इसको बिल्कुल नहीं चाहता। तो फिर उसको व्यूज़ की क्यों इतनी टेंशन, क्यों इतना शॉर्ट आउट की ज़रूरत पड़ रही है इशू को? उसका मकसद यही है, बेचारी सालों से व्लॉगिंग कर रही है लेकिन इतनी फेमस नहीं हो पा रही। खुशकिस्मती से जो वायरल हो गई, अचानक से सितारा यासीन हो गई, क्योंकि सितारा यासीन का भी यही इसी की तरह कंटेंट था।
کافی ٹائم سے ستارہ یاسین بھی ولاگنگ کر رہی تھی. اس کے بارے میں تو مجھے کہنے کی اور آپ لوگوں کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں, یہ سب ایک ڈرامہ ہے. خود ستارہ یاسین بھی دیکھے کتنی خوبصورت ہے, لیکن میرا یہاں پر ٹاپک ستارہ یاسین کا ہے ہی نہیں. اچھا, میرا ٹاپک جو ہے وہ ہے دلبر پہ. اب ان لوگوں میں آپس میں جو بھی اختلافات ہوتے ہیں, یہ جسٹ موبائل اٹھایا, ولاگ بنایا, اور موبائل میں ولاگ کے ذریعے ہر ایک کو میسیج کہتے ہیں, ارے بابا جاؤ, تمہارے خاندان کی اپنی باتیں, اپنی پرابلمس ہیں, پھر تم لوگ آ کر اگر کوئی بات کرتا ہے, کوئی ریئیکشن دیتا ہے, تو تم لوگ اتنی گندی گندی گالیاں دیتے ہو. یہ کہاں کا طریقہ ہے؟ کسی سے آپس میں جاؤ, باتیں کرو, ماموں, چچا, تایا, بہن, بھائی, بھانجی, ہر ایک کو بس کیمرہ اٹھایا, ٹک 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 ولاگ بنایا, اس میں میسیج دے دیا, منہ توڑ جواب, اور یہ ایسے ایسے تھمبیل لگا کے یہ آپس میں ولاگ کے ذریعے اپنے میسیجز کہلواتے ہیں. لڑائیاں نا ان کی ولاگ میں ہوتی ہیں, اور پھر کہتے ہیں لوگ کہ ان کی اپنی فیملی کی باتیں آپ کیوں ان کے لائف میں انٹرفیئر کر رہے ہو. تو بھائی خالی ان کو فیملی لوگ ہی نہیں دیکھ رہے, ان کو لاکھوں لوگ دیکھ رہے ہیں ولاگ میں. جب یہ بات بنا رہے ہیں تو کسی نے, لوگوں نے آ کے نہیں کہا کہ اپنے خاندان کی, اپنی فیملی کی باتیں لے کر آپ لوگ یوٹیوب پر اور کیا کچھ گند نہیں بولتے یہ لوگ. اور اتنا سب کچھ جھوٹ بولنا, کیا آپ کے بچے ان سب چیزوں کا اثر نہیں لیں گے؟ کیا ان لوگوں کے دلوں میں, ان لوگوں کی نظروں میں کوئی شرم حیا نہیں ہے؟ یہ سب کب تک چلتا رہے گا؟ ان لوگوں نے تو وہ بغیرتی مچا رکھی ہوئی ہے, وہ بغیرتی مچائی ہوئی ہے, بس چند روپوں کے لیے. کیا روپوں کی قیمت اتنی ہو چکی ہے کہ رشتوں میں پیار محبت ہی ختم ہو گیا. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ دلبر نے اس ایشو کے جتنے بھی میسیجز تھے آپ لوگوں کو دکھائے. جو عورت اتنی زیادہ پریشان ہو, جس کے اپنے گھر میں اتنے مسئلے مسائل چل رہے ہوں اپنے ہسبینڈ کو لے کے, جبکہ بندہ ہر ایک کو فیس بہت آسانی سے کر لیتا ہے, لیکن اگر جہاں بات کی جائے ہسبینڈ کی ایسی پرابلمس کے لیے, تو ایک عورت کے لیے قیامت بھرا وہ لمحہ ہوتا ہے. وہ وقت بہت بالکل ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس گھر میں قیامت برپا ہو گئی ہوگی. جبکہ اس ایشو کو تو کب سے یہ ساری پرابلمس فیس کرنا پڑ رہی ہیں, لیکن اس نے ان سب کو ایک طرف رکھ کے, آپ دیکھیں صاف اس کے آپ لوگوں کو میسیجز نظر آ رہے ہوں گے. میں کوشش کرتی ہوں اسکرین پہ لگانے کی, تو اس نے اس میں لکھا کہ مجھے ستارہ سے شاٹ آؤٹ چاہیے. تو سارا مسئلہ ہی یہی ہے. کافی ٹائم سے آپ دیکھیں یہ لوگوں کو بیوقوف بناتی ہے, ہر ولاگ میں رو رو کے جسٹ تھمبنیل بنا بنا کے دکھاتی ہے کہ سوتن کے ساتھ یہ پرابلم ہو گئی, یہ ہو گئی, وہ ہو گئی, اور ایک جوان بالکل سوتن اس نے مار ہی ڈالی. تو یہ اس کا نیا ڈرامہ ہوتا ہے. صرف یہ چاہ رہی تھی اپنے آپ کو فیمس کرنا. اس نے بھی یہی شارٹ کٹ اپنایا جو ستارہ یاسین نے اپنایا تھا سیکنڈ وائف کا. سیکنڈ وائف کا ٹرینڈ بھی ستارہ یاسین نے چلایا. کافی سارے ولاگرز تو پکڑے گئے, منہ چھپا کے دم دبا کے نکلے. اس پر اگر میں آپ لوگوں کو بات کروں تو کافی سارے ریئیکشن والوں نے جب ان سب کو پکڑا تو ان میں سے کافی سارے لوگ تو بے نقاب ہو گئے. بس ستارہ یاسین کا چکر یہ ہے کہ اکثر لوگ بولتے ہیں اور جو سچ بولتے ہیں ان کو دبا دیا جاتا ہے. بیبو نے بھی کافی آواز اٹھائی. جب تک بیبو ستارہ یاسین کا ساتھ دیتی رہیں تو بیبو اچھی تھی. بیبو کے ویوز لاکھوں میں آتے تھے, لاکھوں روپیہ کماتی تھی یوٹیوب چینل سے. لیکن جب بیبو نے آواز اٹھانا شروع کری, ستارہ یاسین کے خلاف بولی, تو ان سب کے جتنے بھی گنڈے سبسکرائبر ہوتے ہیں نا, ہر ایک کی ویڈیوز پہ جا جا کے کمنٹس کرتے ہیں. ان سب کا ایک گینگ بن جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے جو فین جن کو چاہتے ہیں تو وہ ان یوٹیوبر کے خلاف کسی کو بولنے نہیں دیتے. تو اس طرح سے بہت سارے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ سسٹرولوجی کے کچھ گنڈے سبسکرائبر ہیں, رجب کے گنڈے سبسکرائبر ہیں, اسی طرح ستارہ یاسین کے جو جس کو جو لائک کرتا ہے اس کے فین دوسروں کے کمنٹس میں آ کے ایسے ہی فالتو بکواس کرتے ہیں. تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ایشو کو بھی اتنا فالتو بولنے کی ضرورت نہیں. اپنے گھر کے مسئلے مسائل دیکھو. اگر میں کہتی ہوں دلبر نے دوسری شادی کری تو اس کی بیوی کو بھی خود سوچنا چاہیے کہ تم بھی تو کسی کے اوپر سوتن بن کر آئی تھیں. اب جب تم سوتن بن کر آئی تھی تو تمہارے اوپر بھی وہ کسی کو لا سکتا ہے. جس سے ابھی دلبر نے جو شادی کی ہے, دلبر نے جس سے شادی کی ہے وہ کافی ٹائم سے اس نے بہن بنایا ہوا تھا. اس کے ہسبینڈ کا آئی تھنک اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی, یا ہاں میرے خیال میں یہی کچھ میں نے اس کے ولاگ میں دیکھا ہے, کیونکہ وہ عدت وغیرہ میں بھی تھی. تو یہی سب کچھ اس نے بتایا تھا. تو اس نے اس کو بہن بنایا ہوا تھا. کافی ٹائم تک تو یہ بہن بھائی بنے رہے. اس کے بعد اچانک سے وہ ولاگ بناتی تھی
जब देखा कि व्यूज़ नहीं आ रहे, उसने भी अब जस्ट ये ड्रामा है या शादी की है, ये तो आप लोगों को पता होगा या उनको ज़्यादा पता होगा, लेकिन मुझे जहाँ तक फ़ील हुआ कि उसने शादी ही की है रियल में। तो उसकी बीवी फ़ातिमा को इतना ज़्यादा सदमा लेना नहीं चाहिए था। जब तुम किसी की दूसरी वाइफ़ बनी हो तो तुम पे भी वो ला के रख सकता है, और जो तीसरी वाइफ़ बनी है इसको भी सोचना चाहिए, दिन भर तुम पर भी चौथी वाइफ़ ला सकता है। तो ये इन लोगों की असल हकीकत होती है। शादियों पे शादियाँ इनका मामला है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएँ, क्योंकि दिलबर के भी ज़्यादा व्यूज़ नहीं आ रहे थे, और अब आप देखें दिलबर कितना ट्रेंड पे जाता जा रहा है, और वो लड़की जिससे शादी करी है वो भी, और फातिमा भी। तो यही ट्रेंडिंग टॉपिक होते हैं इनके। जैसे ही इनको कोई भी ऐसे कहानी में ट्विस्ट लाना होता है ना, इनके व्यूज़ आना शुरू हो जाते हैं। अगर आपको ऐसे लोगों की फ़ेक लाइफ में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो ज़रूर आप लोग ऐसे लोगों की वीडियोस को वॉच करा करें। मेरे ख़्याल में ऐसे लोग हमारे माशरे में बिगाड़ ही पैदा करते हैं और अच्छे असरात मुरतब तो कर नहीं रहे, तो मेरे ख़्याल में ऐसे लोगों को इग्नोर करना चाहिए।